हमने पिछली वीडियो में ये समझा था कि लोग नहीं बदलते, असल में वक्त के साथ उनके नकाब बदलते हैं। लेकिन आज असल सवाल ये है, अगर हमें ये हकीकत समझ आ जाए कि कोई इंसान हमारे लिए ठीक नहीं, टॉक्सिक है, तो हम खुद को इमोशनली स्ट्रॉन्ग कैसे रख सकते हैं, अपनी एनर्जी और हैप्पीनेस को कैसे सेफ रख सकते हैं, और कैसे आइडेंटिफाई करें कि कौन सा रिश्ता हमें अंदर से आस्ता आस्ता ड्रेन कर रहा है। स्टेप बाय स्टेप हम इस पर बात करेंगे। नंबर 1, ज़िंदगी की सबसे मुश्किल चीज़ सच सुनना नहीं होती, सच कबूल करना होता है। कभी कभी हमारा दिल जानता है कि सामने वाला बदल गया है, लेकिन हम खुद को कन्विंस करते हैं, शायद बिज़ी होगा, शायद मूड ठीक नहीं, मेरा वहम है। लेकिन हकीकत ये होती है कि इंसान नहीं बदलता, उसकी प्रायोरिटी बदल जाती है। और याद रखें, जहाँ आप इम्पोर्टेंट होते हैं वहाँ एक्सक्यूज़ कम होते हैं। ज़रा खुद से पूछिए, क्या आपने कभी किसी के रवैये को इग्नोर किया सिर्फ इसलिए कि आप उसे खोना नहीं चाहते थे? यही वो लम्हा होता है जहाँ से हीलिंग शुरू होती है, जब आप हकीकत से भागना छोड़ देते हैं। नंबर 2, इमोशनल एनर्जी बचाना। हर इंसान के पास लिमिटेड इमोशनल एनर्जी होती है। जब आप बार बार एक्सप्लेन करते हैं, समझाते हैं, इंतज़ार करते हैं, तो आप थक जाते हैं। मसाइल ये नहीं होता कि दूसरा बदल गया, बल्कि ये होता है कि आप खुद को इग्नोर करते हैं। अपनी खुशी को किसी एक इंसान के रवैये से मत जोड़ें, क्योंकि अगर आपकी खुशी किसी और के हाथ में है तो आपकी तकलीफ़ भी उसी के हाथ में होगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप पूरा दिन किसी मैसेज का इंतज़ार करते रहे और जब रिप्लाई आया भी तो सिर्फ़ एक लफ्ज़। उस वक्त दर्द रिप्लाई का नहीं होता, एहसास का होता है कि आप जितना सोच रहे थे इतना अहम शायद आप थे ही नहीं। नंबर 3, ओवर अटैचमेंट से बचना। बहुत से लोग खुद को ब्लेम करते हैं, मैं इतनी जल्दी अटैच क्यों हो गई या हो जाता हूँ, मैंने इतना ट्रस्ट क्यों किया। सुनिए, जल्द दूसरों के साथ अटैच होना आपकी वीकनेस नहीं, ये आपकी ह्यूमैनिटी है। लेकिन हर इंसान को फ़ौरन अपनी दुनिया बना लेना बाद में सबसे ज़्यादा दर्द देता है। गलती अटैचमेंट नहीं, गलती बाउंड्रीज ना होना होती है। अच्छे दिल वाले लोग जल्द दूसरों के साथ जुड़ जाते हैं, लेकिन मजबूत लोग सीख जाते हैं कि हर किसी को दिल तक रसाई नहीं दी जाती। सिर्फ रिश्तों को वक्त दें, लोगों को ऑब्ज़र्व करें। क्या आपने कभी महसूस किया कि आप मुसलसल गिव कर रहे थे लेकिन सामने वाला पीछे हट रहा था? ये वो लम्हा है जहाँ सेल्फ़ रिस्पेक्ट ज़रूरी होती है। नंबर 4, बाउंड्रीज बनाना। हर रिलेशन में अपनी लिमिट्स रखना ज़रूरी है। ये आपकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट और मेंटल हेल्थ के लिए बहुत अहम है। अगर कोई दोस्त हर वक्त एक्सपेक्ट करता है या रिलेशन में ज़्यादा डिमांड करता है तो आप पोलाइटली लिमिट सेट कर सकते हैं। ये वक्त मैं अपने लिए रखती हूँ या रखता हूँ, मैं हर बात पर फ़ौरन रिप्लाई नहीं कर सकती। जो लोग वाकई आपकी वैल्यू करते हैं वो आपकी लिमिट्स को समझेंगे, और जो नाराज़ हों वो अक्सर वही लोग होते हैं जो लिमिट्स के बगैर आपका फ़ायदा उठा रहे थे। सोचिए कि आप हमेशा दूसरों को खुश रखने की कोशिश में खुद को थका देते हैं। नंबर 5, पास्ट लेसन्स को समझना। हर दर्द एक लेसन छोड़कर जाता है। हर इंसान जो आपकी ज़िंदगी से चला गया वो आपका नुकसान नहीं था। कुछ लोग रहने के लिए आते हैं और कुछ लोग सिर्फ हमें जगाने के लिए आते हैं। अगर किसी ने आपको इग्नोर किया या बदल गया तो उसने आपको एक लेसन दिया अपनी वैल्यू पहचानने का। बाद में आप पीछे देखते हैं और आप समझते हैं, अगर वो एक्सपीरियंस ना होता तो मैं आज इतनी स्ट्रांग ना होती। हीलिंग तब शुरू होती है जब आप पूछते हैं, मैंने क्या सीखा, ना कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। क्या आपने अपने गुजरे हुए वक्त से कुछ सीख कर अपनी अवेयरनेस बढ़ाई है? नंबर 6, टॉक्सिक सिग्नल्स को पहचानना। टॉक्सिक इंसान हमेशा लड़ाई नहीं करते, कभी वो साइलेंस देते हैं, कभी गिल्ट फील करवाते हैं, कभी आपको ये कन्विंस करवाते हैं कि गलती हमेशा आपकी ही है।
آہستہ آہستہ آپ خود پر ڈاؤٹ کرنے لگتے ہیں۔ اگر کوئی انسان آپ کی خوشی کم کرے، آپ کا کانفیڈنس توڑے، آپ کی گروتھ سے انکمفرٹیبل ہو، تو یہ وارننگ سائن ہے۔ مسائل آپ نہیں، وہ ریلیشن ہے۔ ڈسٹینس لینا نفرت نہیں ہوتا، کبھی کبھی یہ سیلف پروٹیکشن ہوتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی کسی ٹاکسک پرسن کے لیے ڈسٹینس لیا ہے، یا ہمیشہ امید رکھ کر ویٹ کرتے رہے؟ نمبر 7، آج کے دور کی ایک بڑی حقیقت یہ بھی ہے کہ ہم باہر تعلقات تلاش کرتے رہتے ہیں اور گھر کے مخلص رشتوں کو اگنور کر دیتے ہیں۔ دوست بدل سکتے ہیں، لوگ وقت کے ساتھ دور ہو سکتے ہیں، لیکن اکثر سکون اپنے گھر والوں کے ساتھ وقت گزارنے میں ہی ملتا ہے۔ اپنی ماں کے ساتھ بیٹھنا، والدین سے بات کرنا، بہن بھائیوں کے ساتھ وقت گزارنا، یہ ایموشنل ہیلنگ دیتا ہے جو دنیا کی کوئی ٹیمپریری اٹینشن نہیں دے سکتی۔ میرا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آپ دنیا سے کٹ جائیں، بلکہ یہ سیکھیں کہ ایموشنل فاؤنڈیشن مضبوط کہاں بنتی ہے۔ جب انسان اپنے اصل دائرے میں مضبوط ہو جاتا ہے تو باہر کی دنیا اسے آسانی سے نہیں توڑ سکتی۔ نمبر 8، اوور تھنکنگ روکنا۔ دل ٹوٹنے کے بعد اصل جنگ دماغ میں شروع ہوتی ہے۔ ہم بار بار سوچتے ہیں، میں نے غلط کیا کیا، اگر میں ایسا کرتا تو۔ اوور تھنکنگ حقیقت نہیں بناتی، صرف درد کو لمبا کرتی ہے۔ نمبر 9، ریڈ فلیگز شروع۔ زیادہ تر لوگ آخر میں نہیں ٹوٹتے، وہ شروع میں اشارے اگنور کرنے کی وجہ سے ٹوٹتے ہیں۔ بار بار ڈس رسپیکٹ کو جوک سمجھنا، صرف ضرورت کے وقت یاد کرنا، آپ کی فیلنگز کو اوور ریئیکشن کہنا، یہ چھوٹی باتیں نہیں، یہ وارننگز ہوتی ہیں۔ نمبر 11، ایموشنلی اسٹرانگ کیسے بنیں؟ روزانہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کریں، خود کے ساتھ وقت گزاریں، اپنی اچیومنٹ یاد کریں، نیگیٹو کمپیریزن چھوڑ دیں، پازیٹیو لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اور سب سے اہم، اپنے دل کو ہر بار کنونس نہ کریں جہاں رسپیکٹ نظر نہ آئے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، اسٹرانگ انسان وہ نہیں ہوتا جو کبھی نہیں ٹوٹتا، مضبوط وہ ہوتا ہے جو ٹوٹ کر بھی خود کو دوبارہ جوڑ لیتا ہے۔ یاد رکھیں، آپ کسی کی اٹینشن کے محتاج نہیں، آپ کسی کے اپروول کے محتاج نہیں، آپ کی ویلیو کسی کے رویے سے کم نہیں ہوتی۔ نمبر 12، اویئرنیس اینڈ گروتھ۔ جب آپ اپنے آپ کو آبزرو کرتے ہیں، پاسٹ لیسنس یاد کرتے ہیں اور باؤنڈریز مینٹین کرتے ہیں تو آپ ایموشنلی گرو کرتے ہیں، آپ کی اویئرنیس بڑھتی ہے اور آپ کی نیکسٹ چوائسیز بہتر ہو جاتی ہیں۔ آپ نوٹس کرتے ہیں کہ کچھ لوگ صرف ٹائم پاس کر رہے تھے، کچھ سنسیئر تھے، کچھ پیور اٹینشن کے ساتھ آئے، اور آپ سیکھتے ہیں کہ ہر اٹیچمنٹ کو پرماننٹ نہیں سمجھنا چاہیے۔ کیا آپ نے یہ فیل کیا کہ آپ اب زیادہ اویئر ہیں؟ پچھلے مسٹیک سے سیکھ کر آپ ایموشنلی اسٹرانگ ہو چکے ہیں۔ آج کی بات کا خلاصہ صرف اتنا سا ہے، زندگی میں سب سے مشکل کام لوگوں کو پہچاننا نہیں ہوتا، بلکہ خود کو بچانا سیکھنا ہوتا ہے۔ ہم اکثر دوسروں کو بدلنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن اصل سکون تب آتا ہے جب ہم اپنی لمٹس سمجھ لیتے ہیں۔ میرے پیارے ویورز، اپنا خیال رکھیں، ہمیشہ دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھیں اور اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔